बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप सभी भाइयों का जो मीडिया फ्रेटर्निटी से वाबस्ता है, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारी शॉर्ट नोटिस पे यहाँ तशरीफ़ लाया, आप हमें कवर करने के लिए आए। तो सबसे पहले ज़रूरी बनता है कि हम आपको बता दें कि हम कौन हैं, क्या है। आप सब हमसे वाकिफ़ है, हम भी आपसे वाकिफ़ है। जावेद साहब ने बहुत पहले भी हमें कवर किया हुआ है। हम J&K सिविल इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स एसोसिएशन हैं। हम रिप्रेजेंट करते हैं जम्मू एंड कश्मीर के सारे उन इंजीनियर्स को जो हमारे साथ सरकार में काम कर रहे हैं, आपकी खिदमत करते हैं। और हमारी एक तंजीम है जिसका नाम है J&K सिविल इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स एसोसिएशन। आप जानते हैं कि हर एक फ्रेटर्निटी, हर एक कम्युनिटी की एक अपनी एक तंजीम होती है या अपना एक भाईचारा होता है। उसी तनाजुर में हमारी एक ये एसोसिएशन है जिसमें चीफ़ इंजीनियर यानी कि हम कहेंगे इंजीनियर इन चीफ से लेकर जूनियर इंजीनियर्स तक सब वाबस्ता हैं आपस में। तो रिसेंटली हमारे इलेक्शंस हुए हैं। हमारा एक कॉन्स्टिट्यूशन है, उस कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक हमारे 3 साल के बाद इलेक्शंस होते हैं। तो आज हमारे इनफैक्ट 9 मार्च को हमारे इलेक्शंस हुए थे। तो चूँकि एक तरफ से सियाम चल रहा था, रोज़ी चल रही थी, तो दूसरी तरफ से असम्बली का सेशन भी चल रहा था, तो हमारी आपसे मुलाकात नहीं हो पाई, हम ये रिज़ल्ट्स बता नहीं सके। तो आज हमने सोचा कि आपके वजह से, आपकी ज़रिए हम लोगों के साथ ये बात करेंगे। तो उस इलेक्शन में मैं फ़ारूक अहमद प्रेसिडेंट बना के चुन के सामने आया हूँ। मुझे इलेक्ट किया गया है एज़ प्रेसिडेंट J&K सिविल इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स एसोसिएशन। मेरे साथ इरफान साहब हैं, ये जनरल सेक्रेटरी इलेक्ट हो गए हैं। तो पिछली एक टर्म में भी मैं प्रेसिडेंट रहा हूँ 2007 में, जिस वक्त हमने इस एसोसिएशन को फिर से रिवाइव किया, तो उस वक्त मैं 4 साल के लिए प्रेसिडेंट रहा था। तो एसोसिएशन का मकसद क्या है? सबसे पहले हमारी अपनी जो कम्युनिटी है उसमें एक भाईचारा, एक बॉन्ड ऑफ ब्रदरहुड एंड टुगेदरनेस इवॉल्व करना। साथ में हम सरकार और अपने मेंबर्स के दरमियान एज एन इंटरफेस काम करते हैं। हमारे जो भी कुछ मसाइल होते हैं उनको हम सरकार के सामने उजागर करते हैं, और सरकार की जो पॉलिसियाँ होती है, डेवलपमेंटल पॉलिसियाँ होती है, अपने लोगों को हम कन्विंस करते हैं, मोटिवेट करते हैं, मोबिलाइज़ करते हैं कि उसमें ज़्यादा से ज़्यादा एफर्ट करें। आप जानते होंगे कि हमारा बजट जो होता है, या हमारे जो पिछले दिनों असेंबली सेशन चल रहा है अभी भी, उसमें भी सबसे ज़्यादा डिस्कशन रहा है वो दैट इज़ डेवलपमेंट। बिकॉज हमारी गवर्नेंस में जो है मेजर पार्ट होता है डेवलपमेंट का, और हम ही वो लोग हैं जो लोगों तक वो आवाम की स्कीम्स या आवाम की वो जितनी भी डेवलपमेंटल एक्टिविटीज़ हैं उनको बरोए कार लाते हैं, उनको डेवलप का अंजाम देते हैं। लेकिन बदकिस्मती का आलम यही रहता है कि हमारी जो एक वन साइडेड जितनी भी हम कोशिश करते हैं सरकार की इन स्कीमों को बरोए कार लाने के लिए, वही हमारे भी कुछ इश्यूज़ होते हैं, सर्विस इश्यूज़ होते हैं। जैसे जावेद साहब ने कई बार मेरे साथ इस बारे में बात की है। एश्योर्ड कैरियर प्रोग्रेशन हमने लेट 90s में सरकार के सामने आज से 30 साल पहले एक इशू रेज़ किया था कि हमें एक, जिस तरह बाकी सर्विस में, केएस में, केपीएस में, पुलिस में, हेल्थ में एश्योर्ड कैरियर प्रोग्रेशन होता है। इसका मतलब है कि एक फिक्स्ड टाइम के बाद, एक फ्रॉम टाइम टू टाइम मेरी जो पोजीशन है वो इम्प्रूव ही होनी चाहिए, मेरा जो ये ग्रेड है वो रिवाइव भी होना चाहिए, मेरी तरक्की भी होनी चाहिए अगर फंक्शनली नहीं हो रही है। आपको याद होगा अच्छी तरह से 2018 में उस बारे में कैबिनेट ने अप्रूव भी किया है, ACP हमारे फेवर में अप्रूव हुआ है, कैबिनेट डिसीजन हुआ है। अनफॉर्चुनेटली और फॉर्चुनेटली वट एवर द रीज़न, उस दिन फिर पॉपुलर गवर्नमेंट नहीं रही, तो उसका SRO नहीं रहा है। तब से लेकर आज तक मैं कई बार ऑनरेबल LG से मिला हूँ, गवर्नर साहिबान से मिला हूँ कि भाई इसका SRO दे दो, वो SRO आज तक नहीं आया है। इसी तरह हमारी एडहॉक प्रमोशंस होती है, इंचार्ज प्रमोशंस होती है, उनकी कन्फर्मेशन नहीं होती है। तो ये सारी इश्यूज़ हम उठाते रहे सरकार के सामने। आज जब कि मैं प्रेसिडेंट बन के आया हूँ, मेरी कोशिश रहेगी सरकार के पास इन इश्यूज़ को, इन लेजिटिमेट इश्यूज़ को फिर से बावर करने के लिए, फिर से उन तक पहुंचाने के लिए, उनको इस ऑनरेबल CM साहब चूँकि वो फाइनेंस को भी हेड करते हैं, उनको इस बारे में बता दें। उनको हम कोशिश करेंगे उनको कन्विंस करने के लिए कि ये स्कीम जो ऑलरेडी अप्रूव्ड है हमारे हक़ में, एश्योर्ड कैरियर प्रोग्रेशन, हमारे बाद KS और KPS को दिया गया है, नॉन परपेचुअल थी उनके लिए, उसको फिर से एक्सटेंड किया जा रहा है। हम नहीं कहते हैं, हम कहते हैं जो भी गेजेटेड ऑफिसर्स है स्टेट में उन सबों को दिया जाए, हमें कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन हमारा भी सोचा जाए। हम इस सरकार में एक अहम किरदार निभा रहे हैं।
آپ کے اکثر جو رپورٹنگ ہوتی ہے، میں ضمناً یہ آپ کے سامنے عرض کروں گا، آپ کی جو بھی رپورٹنگ ہوتی ہے اس میں دن میں دیکھتا ہوں کہیں نہ کہیں آپ کے بھی یہی ایشوز ہوتے ہیں، پبلک کے ایشوز آپ ہمارے تک پہنچاتے رہتے ہیں، ہمارے اس میں ویوز لیتے ہیں کہ کہاں پہ کوئی برج ہے، کوئی روڈ ہے، کوئی ڈرینیج کا ہے، کوئی پانی کی پینے کے پانی کا مسئلہ ہے، تو آپ کی زیادہ تر رپورٹنگ میں ہمارا ہی پارٹیسپیشن رہتا ہے، ہمارا ہی اسٹیک رہتا ہے. تو میں آپ سے بھی گزارش کرتا ہوں آپ بھی ہمارے یہ مسئلے سرکار تک پہنچائیں، جو ایڈوکزم ہے اس کو ختم کیا جائے، ہماری سبسٹینٹیو پروموشنز دی جائے، ایشورڈ کیریئر پروگریشن ٹاپ پریارٹی پہ رہے گا. اور مجھے امید ہے کہ جو ہماری آنریبل سی ایم صاحب کی سرکار جو ہے وہ فائنانس کو بھی ہیڈ کرتے ہیں، ہم آنے والے دنوں میں ان سے پرسنلی بھی ملاقات کریں گے. ان سے آلریڈی ملاقاتیں ہوتی رہی ہے ہم سے پہلے لوگوں کی، تو ہم پھر سے ان سے ملاقات کریں گے. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے مسئلے ریزالو ہو جائے، ہمیں ایک اپنا مقام اور اپنا وقار دیا جائے. اور ہم آپ کے سامنے یہ بھی کمٹ کرتے ہیں کہ ہم جو بھی سرکار کی ڈیولپمنٹل پالیسیز ہے اور جو بھی عوام کی آشنکائیں ہم سے وابستہ ہیں، یہ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ ہم اس میں اپنے ایفورٹ کو ڈبل کریں گے، من و ان اس میں کوشش کریں گے. کیونکہ ڈیولپمنٹ ہے تو انسان کی زندگی پرسکون ہے، اس میں راحت ہے، تو اس میں ہم شانہ بشانہ سرکار کے ساتھ رہیں گے، عوام کی خدمت کرتے رہیں گے. لیکن ہم گزارش کرتے ہیں کہ ساتھ ہی ہماری مسائل جو ہے ان کو ایڈریس کیا جائے، خاص کر ایشورڈ کیریئر پروگریشن اور یہ ایڈوکزم جو ہے، یہ میری ٹاپ پریارٹیز رہیں گے. اسی بات پہ ان ساری ساتھیوں نے مجھے سپورٹ دیا ہے. انشاءاللہ ہم سرکار تک یہ پہنچاتے رہیں گے اور ہمیں پورا یقین ہے کہ ہمارے یہ مسئلے حل ہو جائیں گے. سر سب سے پہلے جو نئی باڈی تشکیل دی گئی ہے اس کے بارے میں بتائیے کون کیا ہے ان کے نام. جی، ہمارے جو الیکشنز ہوتے ہیں ایز پر کانسٹیٹیوشن ہے، 1971 میں ہماری ایسوسیشن بنی ہے. 3 ایسوسیشنز اس وقت 1971 میں، آج سے تقریباً 50 سال پہلے بنی ہے. ایک سول انجینئرز کی بنی تھی، میرے ساتھ فردوس صاحب ہیں، میکینیکل انجینئرنگ گریجویٹس ایسوسیشن کے پریزیڈنٹ ہیں. ہمارے الیکٹریکل کاؤنٹر پارٹس ہیں، وہ بھی تشریف لا رہے ہیں. ہماری بہت ساری تنظیمیں ہیں، ملازمین کی انجمنیں ہیں، ان کی ایک کوارڈینیشن بھی رہتی ہے. چونکہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے جن کے آپس میں خیالات ملتے ہیں، جن کی آپس میں ڈیمانڈز ملتے ہیں. ہماری جو ہے جہاں تک پہلے تو ہماری 3 ایسوسیشنز ہیں، سول کی ایک ایسوسیشن ہے، الیکٹریکل کی، میکینیکل کی ایک ایسوسیشن ہے، الیکٹریکل کی ایک ایسوسیشن ہے. پھر ہم تینوں ایک جوائنٹ کوارڈینیشن کمیٹی، جوائنٹ ایکشن کمیٹی، جس طرح ہم پچھلی بار بھی آپ کے ساتھ روبرو ہوتے رہتے تھے اس پلیٹ فارم پہ ہمارے انجینئرنگ کمپلیکس میں، ہماری بھی ایک جوائنٹ کوارڈینیشن رہتی ہے. ساتھ ہی ساتھ ہماری کوشش چل رہی ہے، پچھلی بار بھی ہم نے ان کے ساتھ ہماری جو لیکچررز ہیں، ہمارے جو ایگریکلچر آفیسرز ہیں، ہماری جو باقی لائک مائنڈڈ تنظیمیں ہیں جن کے ساتھ ہمارے سٹیکس ملتے رہتے ہیں، جن کے ساتھ. اور یہ آپ نے اچھی بات فرمائی ہے کہ بہتر رہے گا. ہم انشاءاللہ میں آپ کو اتنا ہی اطمینان دلا سکتا ہوں، میں کوشش کروں گا جتنے سبوں تک ریچ آؤٹ کرنے کے لیے، تاکہ ایک کامن وائس بنے اور اس سے عوام میں ایک فائدہ بھی پہنچے گا. کیونکہ جب ہم آپس میں کوارڈینیٹر رہیں گے تو ہمارا ایفورٹ عوام کی طرف، عوام کی اتنے ہمارا جو ایفورٹ رہے گا زیادہ بہتر رہے گا. جہاں تک دوسری بات آپ نے فرمائی کہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ آ رہی ہے، ایکچولی سچ تو بتائیں، آپ کو پتہ ہوگا کہ جب ہم الیکٹڈ گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں تو ہم اس کو پاپولر گورنمنٹ بھی کہتے ہیں. یہ پاپولر گورنمنٹ ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ عوام کی چنی ہوئی ہے اور یہ عوام کی ترجمانی کرتے ہیں. عوام میں ہم بھی ہیں، اگرچہ ہم ان کے ہاتھ پیر ہیں. ہم آنریبل سی ایم صاحب کی سرکار کے، اس کے ہم جو بھی ایڈمنسٹریشن ہے، ہم اس کے ہاتھ پیر ہیں. ہم ہی نے ڈیلیور کرنے ہیں، ان کے جو آئیڈیاز ہیں، ان کی جو کمٹمنٹس ہیں، ہم ہی نے ڈیلیور کرنے ہیں. لیکن ہم بھی انہی کی عوام ہیں. جس طرح مجھے پورا یقین ہے، حالانکہ میں اس چیز سے بڑا یہ تو میں یہاں پہ آپ کے سامنے اظہار کرنا چاہوں گا کہ اسمبلی میں سارے ایشوز اٹھائے گئے. میں نے دیکھا ڈیورنگ دی کورس آف سیشن آف اسمبلی، ایک آنریبل ایم ایل اے صاحب نے NRHM کے بارے میں فرمایا. انہوں نے کہا میں بھی NHM کا ملازم تھا، پھر آ کے جب میں نے کنٹیسٹ کیا. لیکن کہیں نہ کہیں پھر ہم انجینئرز بھی پھر ڈیجیکٹڈ فیل کرتے رہتے ہیں. کس لحاظ سے کہ کہیں سے وہ سینس آف اپریسیشن یا سینس آف ریکوگنیشن جو ہے وہ کہیں نہیں آئی. جیسے میں آپ کو عرض کروں گا، 15 اگست اور 26 جنوری کے دن پہ جو ہمارا انڈیپینڈنس ڈے اور ریپبلک ڈے ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں ہم ایک چھوٹا سا، جاوید صاحب، ایک چھوٹا سا ایک اپریسیشن جو ہوتا ہے نا، ایک کاغذ کے پنے پہ ایک ریکوگنیشن ہوتا ہے، ایک نامنیٹ کر کے ایک انجینئر کو بتایا جائے گا آپ نے اچھا کام کیا ہے. تو ہم امید کریں گے کہ اس سرکار سے کہ یہ ہمارے مسائل سنیں گے. اور میں آپ کو وثوق سے کہہ رہا ہوں کہ ہماری بہت ان سے امیدیں وابستہ ہیں. بھائی ایڈوکزم ہے، کیوں میں 20 سال تک انچارج رہوں گا؟ ایک مثال میں کوٹ کروں گا، اننت ناگ میں جو ہمارے سپرنٹینڈنٹ انجینئر ہیں اشفاق صاحب، سپرنٹینڈنٹ انجینئر ہے، ہائیسٹ پوسٹ ہے چیف انجینئر کا. سپرنٹینڈنٹ انجینئر وہ پہنچ چکے ہیں، لیکن ابھی وہ AE کنفرم ہے.
AEE कब होंगे, एग्जाम कब होंगे, SC कब होंगे, इस तरफ सरकार को ध्यान देना पड़ेगा, हमारी गवर्नमेंट को ध्यान देना पड़ेगा। और हमें पूरी उम्मीद है कि शायद ये ध्यान दे देंगे। हम इंशाल्लाह एक बार उनके पास जाके ये मसले उठाएंगे। और आप, मुझे पूरा यकीन है, जब भी आपकी हमारे ऑनरेबल मिनिस्टर साहिबान से, ऑनरेबल CM साहब से और जिस सरकार से भी जिससे बात होगी, आप भी हमारी ये बात उन तक पहुँचाएंगे। और मुझे पूरा यकीन है पॉपुलरिटी की का लिहाज करते हुए वो हमारी इन बातों को मद्देनज़र रखेंगे और हमारे मसले हल करेंगे।